खान साहब आज कोर्ट में पेश हुए। उनको हर केस के अंदर इस वक्त आपको पता है बेल मिल चुकी है, और तोशा खाना का जिसका उन्होंने वारंट अरेस्ट भी निकाला था उस पर भी बेल हो चुकी है 9 मार्च तक। मैं आपको बताती चली जाऊं, और आज जो खुश आइन बात है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये तहैया कर लिया है कि आज ये डिसाइड करेंगे कि इलेक्शन कब होनी है। ये सारे इलेक्शन से भाग रहे हैं, इसके बारे में तो कोई शक व शुबा मेरा ख्याल है आप में से किसी को नहीं रहा। हमारे लिए जो राजनपुर में इलेक्शन जीती गई वो उनके मुंह पे एक चपेड़ है। वो मरियम बीबी रोजाना खड़े होकर कहती है ना कि हम बड़े पॉपुलर हैं, तो वो पॉपुलर से उन्होंने 35,000 ज्यादा वोट लिया, विच बाय इट सेल्फ इंडिकेट्स के, और अभी हम में से कोई नहीं गया वहां, और अब ना इमरान खान साहब वहां जा सके। उसके बावजूद सारी हर किस्म की मुखालफत के बावजूद वहाँ आपको पता है कि सारी एडमिनिस्ट्रेशन हमारे खिलाफ काम कर रही थी, सब अदारे काम खिलाफ कर रहे थे, उसके बावजूद मोहसिन लगारी जो हैं वो 35,000 वोट से जीते हैं। ये वो छोटे छोटे ट्रेलर है जिससे इस वक्त नून लीग और उसका छान बूरा जो है ना, जिसके साथ इकट्ठा हुआ है, वो सारे डरे हुए और घबराए हुए हैं। लेकिन मैं ये बताती चली जाऊं, आज इलेक्शन हो, कुछ दिन बाद हो, या तुम लोग जो मर्जी हीलो इज्जत करके जितनी देर बाद भी करते रहे, एंड ऑफ द डे इमरान खान ने इलेक्शन जीतनी है बाय 2/3 क्योंकि पाकिस्तान, सारा पाकिस्तान इमरान खान के मौक़िफ़ के साथ है। उनको पता है कि इमरान खान वाहिद एक पॉलिटिकल लीडर है कायदे आज़म के बाद जो अवाम का सोचता है और अवाम की बात करता है। हेल्थ कार्ड आपको पता है कि मैंने शुरू करवाए थे जब खान साहब के ऑर्डर के ऊपर। आज के दिन तक 35 लाख लोग को सेहत कार्ड का वो खानदानों ने ये सहूलत ली है, और लोग झोलियां उठा उठा के दुआएं देते हैं। कभी आपने देखा ये कहते हैं कि जी नहीं ये गरीब आदमी को देना, और तुमने सारा पाकिस्तान तो गरीब कर दिया। इतनी ज्यादा इन्फ्लेशन, कीमतें कहां से कहां चली गई। कोई बंदा अगर 2 लाख भी महीने का कमाता है, उसके घर में कोई बीमारी आ जाए तो आपका क्या ख्याल है बीमारी का इलाज करवा सकेगा जब तक उसको गवर्नमेंट सपोर्ट ना करे और गवर्नमेंट उसके लिए वो कार्ड ना दे। अब मैं आपको ये भी बताती चली जाऊं कि इंशाल्लाह सिर्फ ये नहीं, इमरान खान साहब जो हैं उनके पास और जितने हम लोगों ने सोशल वेलफेयर के लिए जो काम किए हैं सारी दुनिया के अंदर उसकी अप्रिसिएशन है। लांसेट मैगजीन जो एक जर्नल है, उसने सेहत कार्ड के ऊपर खास तौर पे एक आर्टिकल लिखा गया कि किसी और मुल्क में, डेवलपिंग कंट्री में इस तरह का सेहत के ऊपर प्रोग्राम नहीं है जिस तरह का प्रोग्राम इमरान खान ने इंट्रोड्यूस कराया। तो मेरा ख्याल है कि लोगों को, पाकिस्तान के लोगों को ये बात समझ आ गई है, और इंशाल्लाह जब भी इलेक्शन होगी, जो मुझे बहुत उम्मीद है कि इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट जो है वो आज एक अच्छी डिसीजन देगी, इंशाल्लाह इमरान खान कामयाब होंगे। दूसरी बात, वो जो मरियम बीबी, एक तो बड़ा मसला है ना उनका, पता चला है वो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, लेकिन ध्यान से पढ़े लिखे होने के बावजूद ध्यान से सुनती नहीं है। वो बार बार कहती हैं कि डॉक्टर यास्मीन ने कहा है कि मेरे बंदे जो हैं वो हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए। अरे बीबी, गौर से तो सुन लो वो ऑडियो, वो जो ऑडियो लीक है मेरे और डोगर के दरमियान, वो जरा गौर से तो सुन लो, उसमें कहा क्या जा रहा है। ना मैंने कोई बंदों का जिक्र किया, ना मैंने कोई बंदों की बात की। वो मेरा ख्याल है जिसने तुम्हारे कान में डाल दी, तुमने इतनी तकलीफ भी नहीं कि गौर से सुन लो, इतनी पेशेंस तो है नहीं। तो मेहरबानी करके वो सुन लो गौर से, फिर उसके बाद स्टेटमेंट दे देना। और ना मैं घबराती हूँ स्टेटमेंट देने से, आपको पता मैं तो वैसे भी स्टेटमेंट देती रही हूँ। आपकी माशाल्लाह जो कारनामे हैं ज़िंदगी के, उसमें तो मैं पहले भी स्टेटमेंट देती रही, तो कौन सा मैं घबराऊंगी स्टेटमेंट देने से। आप मेहरबानी करके अच्छी तरह गौर से वो ऑडियो सुन लें। वैसे भी मैं उसको चैलेंज कर रही हूँ, ऑलरेडी चैलेंज कर दिया कोर्ट के अंदर, और एविडेंस भी कर हमने दे दिया है। और इंशाल्लाह इस किस्म की हमारी प्राइवेसी के ऊपर जो हमले होंगे, हम इंशाल्लाह उनको हर तरीके से उनके खिलाफ अपने केसेस करेंगे, पिटिशंस करेंगे। आखिर में मैं ये बताती चली जाऊं, JIT, इन्होंने चौथी JIT बना ली। ये ऐसे जालिम लोग हैं, पहले इन्होंने इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला किया,
پھر اس قاتلانہ حملے کے بعد انہوں نے چوتھی JIT بنائی ہے جو بالکل انلیگل ہے. ہم نے ساری JITs جو انلیگل بنی ہیں ان کو چیلنج کر دیا ہے ہائی کورٹ کے اندر, اور انشاءاللہ اس ہفتے کے اندر امید ہے کہ شنید ہوگی اور یہ جو غلط قسم کی انلیگل JITs ہے یہ ختم ہوگی. عمران خان صاحب کا کیس کا صحیح طریقے سے تحقیق ہوگی اور یقیناً تحقیق میں پتہ چل جائے گا کہ یہ جو قاتل ہے رانا ثناء اللہ یہی ذمہ دار ہے. اس کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ شہباز شریف چھوٹے سرکار جو ہیں وہ بھی ساتھ شامل ہیں اور ڈرٹی ہیری بھی شامل ہے. اس لیے آپ فکر نہ کریں, انشاءاللہ یہ سارا کچھ سامنے ہو جائے گا. جی بتائیے. پارٹی کے اندر یہاں ہم نے دیکھا آپ کے کارکن گرفتار ہوئے میاں عبید, ان کے کارکنان نے یہاں پر آپ کی خاتون رکن ہے میڈم سنیتا, ان کے ساتھ کافی زیادہ بدتمیزی کی ہے. کیا کوئی ایکشن لیا جائے گا یا اسی طرح کارکنان کو میرا خیال دیا جائے گا کہ اپنی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں؟ آپ نے بالکل ایک دیکھیں مسئلہ ہوتا ہے کہ جب اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں لوگ گرم جوشی میں آ جاتے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. میں نے اس بچے سے ابھی بات کی ہے اور اسے میں نے کہا جس طرح کہہ رہی ہیں وہ اسی طرح کریں, انشاءاللہ ان سارے مسئلوں کو حل کر دیں گے. اور کوئی سوال تو نہیں ہے؟ بات کی کہ آڈیو لیک میری جو آئی سامنے اس کے بارے میں بات کی, ساتھ آپ کہہ رہی ہیں کہ میں چیلنج کرنے جا رہی ہوں. نہیں, آپ میری بات آڈیو لیک کیوں کی یہ میرا حق ہے, میں جس سے دل کرے بات کروں. حکومت کا حق نہیں ہے کہ مجھے ٹیپ کرے جب تک کہ انٹیریئر منسٹر آرڈر نہ کرے اور ہائی کورٹ سے اجازت نہ لے. ہائی کورٹ کے جج سے اجازت لینی پڑتی ہے, وہ تو انہوں نے لی نہیں. اگر کسی نے دی ہے اجازت اور انٹیریئر منسٹر نے خط لکھ کے بھیجا ہے کہ میرا ٹیپ ہونا چاہیے تو پھر ٹھیک ہے, میں بھی پوچھوں کہ میں کون سی دہشت گرد ہوں جس کا تم لوگ ٹیپ کرنے لگے تھے. ہاں جی. ڈاکٹر صاحب آڈیو جن سے اجازت لینی ہے ان کی بھی آڈیو آ رہی ہیں, پرائم منسٹر ہاؤس کی بھی آڈیو آ رہی ہے, اور تو آپ کو جن پہ آپ الزام لگا رہی ہیں ان کی بھی آ رہی ہیں. ان سب پہ آپ کیا کہتی کیا ہے؟ اصل میں وہ ایک کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو بھی پتہ ہے کون آڈیو لیکس کرتا ہے. بات ساری یہ ہے کہ صرف 3 ادارے ہیں, ایک IB ہے, ایک ISI ہے اور ایک پولیس ہے جو ریکارڈ کر سکتی ہے, اور پنجاب کی پولیس کے پاس یہ سہولت نہیں ہے. اس لیے انشاءاللہ کورٹ میں جائیں گے, پتہ چلے گا نا کس نے ہماری آڈیو, سب سے بڑی بات ہے ٹیپ کی اور پھر لیک کس نے کی. اور میں دوبارہ بتا رہی ہوں, پچھلی دفعہ بھی یہ بات بتا دی, او یار میرا جد نال دل کرے گا میں گل کراں گا اور جو دل کرے گا بات کروں گی. چاہے سرکار کا جتنے ملازم ہیں, جو بیوروکریٹس ہیں, ڈپٹی کمشنرز ہیں, کمشنرز ہیں, وہ دے آر نون ایز پبلک سرونٹس, سول سروس کہتے ہیں اس کو. ہمارا حق ہے ان سے جس وقت دل کرے بات کریں. وہ ہمارے پہ کوئی پابندی لگی ہوئی ہے؟ ڈوگر کے لیے تو میری خاص طور پہ انٹرسٹ تھا کیونکہ ڈوگر ہمارے پرنسپل انویسٹیگیٹر کنوینر تھے JIT کے.